अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब खैर खैरियत से होंगे। वेलकम टू उर्दू बेस्ट नावल हिफाजत की एपिसोड नंबर 33 स्टार्ट करते हैं। उतनी बेदर्दी से उसने हयाम को गाड़ी की बैक सीट पर डाला था कि उसकी कमर कार के दरवाजे के साथ ज़ोर से टच हुई थी। वो यकदम कराह उठी थी। उसका बाजू पे लटका बैग एक झटके की वजह से उसके पेट पे आ लगा था। जामिन वो एकदम पेट पे हाथ रख के ज़ोर से चिल्लाई थी। साथ ही साथ उसकी आंखों से आंसू झिलमिलाने लगे थे। यस सर, डन। कानों पर लगे ब्लूटूथ की मदद से उसने जवाब आगे पहुंचाया था, जबकि दूसरे हाथ से जल्दी से गाड़ी स्टार्ट की थी। कहाँ लेके जा रहे हो मुझे? वो रोते हुए भी लहजा मजबूत बनाए तेज आवाज़ में बोली थी। रोको गाड़ी। हवा में तेज उड़ती गाड़ी को देख के बोली थी। वो गाड़ी इस कदर तेजी से चला रहा था, वो एक जगह सेट होकर न बैठ सकी थी। बार बार उसे झटके लग रहे थे। एक दफ़ा तो उसका मुंह फ्रंट सीट के बैक में जाके लगा था। चुप करके बैठो। आदमी फ्रंट शीशे से देखता बदतमीजी से बोला था। रफ्तार उसने मज़ीद तेज़ की थी। यूनिवर्सिटी के गेट पे उतर के वो कैब से बाहर निकला था। तुम यहाँ ठहरो, मैं आता हूँ वापस। वो ड्राइवर को कहकर आगे बढ़ा था। अभी वो आगे और गया ही था, निस्वानी चीख कर उसका चेहरा मोड़ा था। कौन? मैं एकदम तेज़ी से आगे बढ़ा था। सामने खड़ी ब्लैक करोला पे उसकी नज़र पड़ी ही थी कि वो गाड़ी एकदम गायब सी हो गई थी। वो गाड़ी उसके पास ही गुजरी थी। अंदर से आती निस्वानी आवाज़ को पहचानने में उसे लम्हा भी ना लगा था। वो उल्टे कदमों से उस गाड़ी के पीछे बुरी तरह भागा था, लेकिन फिर वो जल्दी से कैब में जा बैठा था। जल्दी चलाओ गाड़ी, बल्कि भगाओ। जामिन कैब की फ्रंट सीट पर बैठकर ड्राइवर से तेज़ आवाज़ में बोला था। झटके से एकदम गाड़ी स्टार्ट हुई थी। यार, इस ब्लैक करोला का पीछा करो, जल्दी करो। और ड्राइवर से ज़्यादा गाड़ी पे भी नज़र रखा हुआ था। अभी वो तेज़ रफ्तार के साथ आगे बढ़ ही रहे थे कि ट्रैफिक जाम देख के उसे गुस्से और परेशानी ने आ गिरा। डैम शिट, किसी तरह निकालो गाड़ी को, मुझे नज़र नहीं आ रही अब ब्लैक करोला। और ड्राइवर से बोला था। साहब कैसे निकालो, आपको नज़र नहीं आता? सिग्नल है अभी, किस तरह बढ़ाओ आगे, और अभी वैसे भी वक्त लगेगा। गाड़ियों का बेहद रश था। वो सामने और इर्द गिर्द खड़ी गाड़ियों को मद्देनजर रखता हुआ जामिन से बोला था। बता है, बहुत वक्त लग जाएगा ऐसे तो। खैर तुम ये रखो। उसे मजीद ऐसे बैठकर सिग्नल करने का इंतज़ार नहीं करना था, और ऐसा कर लेता तो शायद बहुत देर हो जाती। जेब में से वॉलेट निकाल के कुछ पैसे डैशबोर्ड पर रखे थे, और खुद अपना हैंड कैरी बैग लेकर गाड़ी से उतर चुका था। गाड़ी से बच जाके वो भागा था। उसके पास अपनी ट्रांसपोर्ट भी नहीं थी, जिसकी वजह से उसे किसी भी कैब या लिफ्ट का सहारा लेना पड़ा था। ज़रा दूर निकल के वो रुका था। भागते उसका सांस बढ़ चुका था और अब वहाँ पड़ा था। सेकंड के लिए खड़ा था, तभी उसके सामने एक गाड़ी आके रुकी थी। क्या आपको लिफ्ट चाहिए? गाड़ी के दरवाजे का शीशा नीचे हुआ था, और इसमें से एक नौउम्र लड़के ने जामिन को देखते हुए कहा था। क्या तुम दोगे? जामिन एकदम तेज़ी से बोला था। जामिन को लड़का किसी यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म लगा था। गंदमी रंगत का वो लड़का सरस बात में हिला के जामिन को अंदर आने की इजाज़त दे चुका था। तब वो घूम के फ्रंट सीट का दरवाज़ा खोलकर बैठा था और अपना हैंड कैरी अपनी गोद में रख लिया था। कहाँ जाना है भाई? जामिन इस लड़के से कम 8-9 साल बड़ा था। इसे देख कर वो लड़का भाई मुखातिब कर गया था। यार सीधा ले चलो, अभी तो मुझे भी नहीं पता कहाँ जाना है। वो परेशानी से बोला था, क्योंकि ब्लैक करोला उसके हाथ और नज़रों से काफ़ी आगे निकल चुकी थी। इस वक्त उसे अपना बैड लक लगा था। पैंट की जेब से उसने अपना फ़ोन निकाला था और टेक्स्ट किए गए मैसेज को कॉल की थी। एक कॉल, दो कॉल, फिर तीसरी कॉल पे कॉल पिक कर ली गई थी। बोलो जामिन। बुरहान दूसरी तरफ से उसकी कॉल देख के चौंका था। बहरहाल वो उसे काफ़ी मगरूर समझता था। एक फेवर चाहिए, वो बुरहान से बोला था। मेरी एक कॉल मिला सकते हो लड़के प्लीज़? क्या तुम्हारे पास फ़ोन है? इसने अपना फ़ोन कान से लगाया। दूसरा जो मुलाकात ड्राइवर करते हुए लड़के से बोला था। श्योर। इस लड़के ने फ़ौरन अपना फ़ोन डैशबोर्ड से उठाया था। कैसा फेवर चाहिए तुम्हें? जामिन बोलो, बुरहान ने कहा था। नंबर डायल करो तुम। उस लड़के ने जब फ़ोन लॉक खोल के जामिन की तरफ देखा तो जामिन ने कहा 033654। उसने मुझसे जल्दी से उसे नंबर नोट डाउन करवाया था। तब लड़के ने इस नंबर पर कॉल की थी और जामिन को थमाया था। बुरहान, जो डिटेल और मैसेज तुम मुझे पहुंचा रहे हो, क्या तुम बता सकते हो कि ये सब तुम्हें कैसे पता लगा? वो एक कान पे अपना फ़ोन लगाए बुरहान से बात कर रहा था, जबकि दूसरे कान पे इस लड़के का फ़ोन लगाया हुआ था, जिससे दूसरे नंबर पे बेल जा रही थी। हाँ, क्योंकि मुझे खुद इस बंदे ने बताया है कॉल करके। मैं तुमसे झूठ नहीं बोल रहा जामिन। सीरियस प्लीज़, झूठा नहीं हूँ मैं। बुरहान जैसे उसे सफाई दे रहा था। तो मेरे भाई, वो नंबर जिस नंबर से तुम्हें ये सब मालूम हुआ,
वो नंबर सेंड कर दो, 2 सेकंड है तुम्हारे पास, जल्दी सेंड करो। वो जल्दी से कहकर फ़ोन काट चुका था क्योंकि दूसरे फ़ोन पर लगी कॉल अब उठा ली गई थी और वो एक वक्त में एक ही बंदे से बात कर सकता था। दानिम, आर यू देयर? जामिन स्पीकिंग। इसने कॉल दारम को मिलाई थी। जामिन, तुम्हारा फ़ोन कहाँ है? दारम फ़ौरन बोला था। सब छोड़ो, बस तुम्हें एक नंबर सेंड कर रहा हूँ, तुम उसको ट्रेस करवा के लोकेशन बताओ मुझे। 5 मिनट है तुम्हारे पास, बस 5 मिनट। 5 मिनट क्या हो गया है जामिन? दारम को हैरत हुई थी। तुम्हें जितना कहा है उतना करो, बाय। फ़ोन बंद करके उसने गुस्से से सामने देखा था। 1 मिनट बाद ही उसे फिर एक मैसेज मौसूल हुआ था। अपने मतलब का मैसेज देखकर उसने वही मैसेज दारम को फॉरवर्ड किया था जिसमें एक नंबर लिखा हुआ था। थैंक्स बेटा। उसने इस लड़के का फ़ोन इसे वापस किया था। खैर भाई, आप परेशान लग रहे हैं, खैरियत तो है? वो उसके तेज़ी से चलते दिमाग और हाथों को गौर से देख रहा था और अब तो वो चौंक के एकदम चीखा था। ये क्या कर रहे हैं? तुम बेफिक्र रहो, तुम्हें कुछ नहीं करा। जब इसने हाथ अपने हैंड कैरी में डाले और अपनी मखसूस पिस्टल बाहर निकाली तो वो लड़का डर चुका था। एकदम वो चीखा था। जामी ने वो पिस्टल निकाल के अपनी सुर्ख जैकेट के अंदर बनी खुफिया जेब में डाली थी और उसको तसल्ली देते हुए मुस्कुराया था। आप मशकूक लग रहे हैं, आप उतरे प्लीज़। वो लड़का वाकई डर चुका था। यार कुछ नहीं हो रहा, बस तुम मुझे मेरी मंजिल तक पहुँचा दो, अभी लोकेशन पता चलती होगी। वो उसके कंधे पर हाथ मारता हुआ बोला था। पहले की निस्बत वो काफ़ी पुरसकून सा हो गया था। साथ ही उसने वजिया को सारी सूरत हाल से आगाह भी कर दिया था। ये क्या हुलिया बना रखा है मारिया? ये किसके साथ तुम आई हो और तुम्हारा दुपट्टा कहाँ है? वो जैसे ही अपने घर में दाखिल हुई थी वैसे ही अनीला बेगम अपने दिल पे हाथ रख कर तड़पते हुए बोली थी, बैठने दे मुझे खुदा के लिए। वो इतने सारे सवालों के साथ झंझना गई थी। मारिया, क्या हुआ है? उसे सोफे पे बिठाकर खुद उसके सामने बैठी थी। जैसा आपने कहा था ना, वैसा ही हो गया मामा। बुरहान ने दे दिया डाइवोर्स मुझे। वो चीखते में बोली थी। क्या क्या कह रही हो तुम? होश में तो हो? जी मामा, मैं होश में हूँ और मुझसे मज़ीद कुछ न पूछें आप। वो एकदम झटके से उठी थी और भागते हुए सीढ़ियाँ चढ़ गई थी। मारिया बेटा सुनो। अनीला बेगम उसके पीछे भागी थी। बेड पे उल्टी पड़ी थी, अभी अपनी किस्मत पे रो रही थी कि एकदम दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई थी। कमरे में हर तरफ अंधेरा था, ये सारी लाइट्स ऑफ थी। जिस तरह वो बंदा उसे छोड़ कर गया था इसी तरह वो बेड पे पड़ी रो रही थी। उसका दिमाग बिल्कुल माफ हो चुका था कि उसके साथ हुआ क्या था। दरवाजे के खोलने की आवाज़ पे वो उल्टी से सीधी होकर लेटी थी और लेटने से उठने की कोशिश की थी। उसके कमर में शदीद दर्द हो रहा था, जैसे अभी कुछ ना किया गया तो शिद्दत दर्द के मारे मर जाएगी। अपने जिस्म के हर हिस्से में उसे ठेसें उठती महसूस हुई थी। अयाम ने नज़रें सामने धुंधले हुए मंजर पे डाली थी। कौन है? उसकी दबी दबी आवाज़ बाहर आई थी। एकदम ही कमरे में लगे सारे फनूस और लाइट्स रोशन हुई थी। अयाम, माय लव। वो धीरे धीरे कदम बढ़ाता उसकी तरफ आ रहा था जबकि अयाम की एक जोरदार चीख पर उसके कदम थमे थे। करीब नहीं आना। वो सर नफी में हिलाती, हाथ बेड पे जमाए पीछे को सरकी थी और बैकग्राउंड से जा लगी थी। तुम्हें यहाँ तुमसे दूर रहने के लिए थोड़ी बुलाया है मतलब। वो हंसता हुआ मजीद आगे बढ़ा था। नहीं। वो रोते हुए जोर से चीखी थी। उसका भयानक चेहरा एक बार फिर सामने देखकर वो सब कुछ खो देने को थी। उसे लग रहा था जैसे आज सब खत्म हो जाएगा। सलमान उसकी छोड़ी हुई जगह पर बेड के बीच बैठ गया था। तुम्हारा बहुत इंतज़ार किया है मेरी जान। तुम्हें अपने सामने देखने के लिए न जाने क्या क्या कर दिया है मैंने। दिन एक किया है, रात एक ही है। क्या मेरी सारी मेहनत ऐसे ही राय पे जाएगी? ये तो नहीं हो सकता ना। तुम्हें तो आज अपने साथ अपनी ज़िंदगी में शामिल करना है। वो उसको सर दबा गौर से देखता हुआ बोला था। पास आओ। बैकग्राउंड से चिपकी घुटनों के गिर्द हाथ बांधे चेहरा छुपाए सिर्फ सुन रही थी। उसके दिल की धड़कन काफ़ी हद तक बढ़ चुकी थी। उसके हसीन चेहरे पर खौफ का साया अक्स नुमाया था। सलमान के कहे गए घटिया लफ्ज़ों जुमलों को सुनकर उसका दिल कट के रह गया था। पास आओ एक बार फिर दोहराया गया था, लेकिन हयाम ने हिलने की भी कोशिश ना की थी, बल्कि खुद को और मजबूती से थाम लिया था। हयाम। अब की बार आवाज़ ऊंची थी कि वह एकदम उछल पड़ी थी, चेहरा ऊपर को उठा था। अब की बार उसे हुक्म देने की बजाय खुद उसके करीब बैकग्राउंड के पास आ गया था। उसको करीब पाकर हयाम एकदम दूर उसकी थी। नहीं यार प्लीज़। हयाम के हाथ उसने अपने सख्त हाथों में लिए थे। वो एकदम तड़पी थी। वो शायद पहली बार उसको इतनी करीब से देख रहा था। झील जैसी बड़ी बड़ी आंसुओं से भरी आंखें, सुतवा नाक में चमकती लौंग जो उसके चेहरे को मजीद खूबसूरती दिलकश बना रही थी।
سرخ راستے کا دھاس ہونٹ اس کے سرخ ہونٹوں کو دیکھ کے وہ خود پہ قابو نہ کر سکا تھا، اپنے دل کی مدت کا پرانی خواہش پر لب بہہ گیا تھا، وہ اس کے چہرے پہ جھکا تھا۔ ہٹو دور گھٹیا آدمی، اپنا پاؤں نہ جانے اس نے کیسے اٹھایا تھا اور سلمان کے پیٹ میں دے مارا تھا۔ اس اچانک افراد پہ فوراً اچھل کے پیچھے کو گرا تھا۔ یہی لمحہ تھا کہ ایام دوپٹہ صحیح کرتی بیڈ سے اٹھی تھی اور بھاگتے ہوئے کمرے کے دروازے پہ جا کے لپکی تھی۔ اس کا لرزتا ہوا ہاتھ ہینڈل کی طرف گھوما تھا۔ ایام، واٹس رانگ ود یو؟ تمہاری ہمت کیسی ہوئی مجھے چھونے کی بھی؟ وہ پلٹ کر بھاگتا ہوا دوسرے لمحے اس کے پاس پہنچا تھا اور اس کی کلائی بہت بے دردی سے تھامی تھی کہ اس کی کلائی میں کنکتی چوڑیاں ٹوٹی تھی۔ چھوڑو مجھے۔ اس کے آنسو رفتاری سے اس کے گال پہ پھیلے تھے، لیکن سلمان اسے بے دردی سے گھسیٹتا ہوا اسے بیڈ تک لایا تھا اور ایک ہی جھٹکے سے اسے بیڈ پہ پھینکا تھا۔ آہ ضامن پلیز سیو می۔ وہ درد سے روئی تھی۔ اس نے اسے بے دردی سے بیڈ پہ پھینکا تھا جیسے کوئی چیز ہے۔ اپنے دونوں ہاتھ پیٹ پہ رکھے کہ بری طرح روئی تھی۔ آنکھوں سے نکلتے آنسو اب بیڈ کی چادر بھگو رہے تھے۔ کیوں مجھ پہ ظلم کر رہی ہو میری جان؟ اتنی خوبصورت آنکھوں کو مت تو آنسو، نہیں کرو اپنے ان حسین لبوں پہ ظلم۔ وہ خود بھی ایک دم اچھل کے بیڈ پہ اس کے پاس آ بیٹھا تھا اور ایک ہاتھ اس کے کندھے کے پاس رکھ کر اس پہ جھکا تھا۔ اس کی نظر اس کی سرخ آنکھوں سے ہوتے لرزتے ہوئے سرخ ہونٹوں پہ ٹھہر گئی تھی۔ وہ ایک بار پھر دل کی خواہش اور پرانی تمنا کی آواز پہ حامی بھرتا اس کے چہرے کے قریب جھکا تھا۔ میں بیوی ہوں کسی کی، معاف کر دو مجھے۔ وہ اپنے ہاتھ پیٹ پہ سے ہٹاتی اب چہرے پہ رکھتے ہوئے تڑپتے ہوئے بولی تھی، افسوس، لیکن کسی کو کیا فرق پڑتا ہے؟ اس کے گلے میں جھولتی چین پہ اس کی نظر پڑی تھی اور اب اس کا ہاتھ اس کے دوپٹے پہ گیا تھا۔ دوپٹہ گردن سے ہٹا کر اس نے چین کو ہاتھ میں لیا تھا۔ اس کے غلیظ ہاتھوں کا لمس گردن پر محسوس کر کے وہ ضبط سے آنکھیں میچ گئی تھی۔ آئی لو یو حیا، لو یو سو مچ۔ وہ اس پہ جھکا ہوا تھا کہ ایک دم دروازہ کھولنے کی آواز پہ بد مزہ ہوا تھا۔ کیا ہے پورے سین کی تم نے دھجیاں اڑا دی ہیں؟ کس سے پوچھ کر آئے ہو یہاں؟ وہ نخوت سے کہتا اس نے گردن موڑی تھی اور پیچھے دیکھا تھا۔ وہ سمجھا تھا کہ شاید اس کا ہی کوئی بندہ اسے کسی کام کے لیے بلانے آیا ہے، لیکن کسی غیر شخص کو دیکھ کر وہ سیدھا ہوا تھا اور دروازے کے بیچوں بیچ کھڑے شخص کو اس نے بری اور غصے بھری نظروں سے دیکھا تھا۔ جس سے پوچھ کر آئے ہو یہاں؟ شرم نہیں آتی کسی کے پرائیویٹ روم میں آتے ہوئے؟ ایام کا ہاتھ اس نے ایک دم سے تھاما تھا اور ضامن کو دیکھ کر خار بھری نظروں سے دیکھا تھا۔ اس نے جیسے ایام کا ہاتھ تھاما تھا، اسی وقت ضامن نے کمر کے پیچھے چھپایا ہوا اپنا ہاتھ آگے کیا تھا اور سلمان کے ساتھ کا نشانہ بنایا تھا، لیکن اسی وقت بہت ہی شاطرانہ انداز میں سلمان نے ایام کا ہاتھ چھوڑا تھا۔ گولی اس کے ہاتھ کی بجائے ایام اور سلمان کے بیچ بیک گراؤنڈ پہ جا لگی تھی۔ اسی اثنا کے ساتھ ایک چیخ ہوا میں بلند ہوئی تھی اور یہ چیخ ایام کی ہی تھی۔ اس کی بے آواز آنسو بھی کی شکل دے گئے تھے۔ وہ بہت بری طرح تیزی سے زور زور سے رونے لگی تھی کہ ضامن کیا سلمان نے بھی چونک کر اپنے پاس پڑی ایام کی طرف فکر مندی سے دیکھا تھا۔ ہاں ایام کیا ہوا؟ سلمان فکر مندی سے ایام کی طرف ایک بار پھر جھکا تھا۔ اس کا لرزتا وجود اور بھیگی آنکھیں بہت کچھ ہونے کا پتہ دے رہی تھی۔ وہ ہچکیاں لیتی تیزی سے رو رہی تھی۔ اف، یہ منحوس انسان! ضامن سلمان کو ایام کے اوپر جھکا دیکھ تیزی سے آگے بڑھ کر آیا تھا اور اپنے ہاتھ اس کے مضبوط کندھوں پہ رکھ کر اسے دھکا سے دیا تھا اور ایام کے اوپر سے ہٹایا تھا کہ وہ بیڈ کی دوسری سائڈ پہ جا گرا تھا۔ ایام میری جان، آر یو اوکے؟ اس کا گال چھوتا لرزی اور پریشانی سے بولا تھا۔ طبیعت ٹھیک ہے تمہاری؟ ویسے گڑبڑ انداز سے بات کر رہا تھا جیسے کوئی عام سچویشن اور وہ اپنے پرسنل بیڈ روم میں ہو۔ ضامن گھر چلو۔ وہ اس کا ہاتھ جو اس کے گال پہ رکھا تھا اسے پکڑتی امید سے بولی تھی۔ دو آنسو نکل کر بیڈ شیٹ پہ جذب ہوئے تھے۔ بہت پیاری ہے بیوی اور سو کالڈ شوہر میں۔ سلمان ان کو دیکھ کے مسکرایا تھا۔ اگر تو بھی بیچ میں بولا تو ابھی اس وقت تجھے ختم کر دوں گا۔ ضامن ایام کے اوپر پوری طرح جھکتا ہوا اس کے گرد ایک اپنا ہاتھ رکھتا سلمان کو دیکھتا بولا تھا۔ ایام کی جس کے حساب میں پوری طرح سلمان کی گندی نظروں سے بچ گئی تھی۔ یہ تم لوگوں کا بیڈ روم نہیں ہے بے شرم! سلمان انہیں ایک دوسرے کے قریب دیکھ کر جل کے رہ گیا تھا۔ جنونی کیفیت میں اس نے ضامن کو اپنے پاؤں کی مدد سے دھکا دیا تھا کہ ضامن اس کے لیے بالکل ریڈی نہ تھا۔ وہ بیڈ سے نیچے کارپیٹ پہ گرا تھا۔ اس کے گرنے کی دیر تھی۔ وہ واپس ایام کے پاس آیا تھا۔ تمہیں گھر جانے کی بہت جلدی ہے؟ جانے من، اب ہم نے نیا گھر ہی بسانا ہے۔ وہ اس کی کمر کے گرد ہاتھ ڈالتا اسے اٹھانے کی کوشش کرتا اسے اٹھا چکا تھا۔ اسے اپنے حصار میں لے کر وہ خود بھی کھڑا ہوا تھا۔
چھوڑ دو مجھے، تمہیں خدا کا واسطہ ہے پلیز۔ وہ اس کا بازو اپنے کندھے پہ چٹانے کی بھرپور کوشش کرتے ہوئے بولی تھی۔ اگر سلمان اسے اپنے گھیرے میں نہ رکھتا تو یقیناً زمین بوس ہو جاتی۔ اگر تم اس کے قریب آئے یا میرے قریب آئے تو تمہاری بیوی کو میں ابھی موت کے گھاٹ اتار دوں گا۔ ضامن نے اٹھتے ساتھ ہی ان کی طرف آنا چاہا تو وہ بولا تھا۔ حیام کو اس کے پاس دیکھ کر وہ وہیں رکا تھا اور ایک قدم پیچھے ہوا تھا۔ جس طرح تم گولیوں کا وار کر سکتے ہو، اسی طرح ہی یہ وار میں بھی کر سکتا ہوں، لیکن فرق صرف اتنا ہوگا کہ یہ وار میں بیٹھ گراؤنڈ پہ کرنے کی بجائے تمہاری بیوی کے جسم میں کروں گا۔ وہ کھسیانی سی ہنسی ہنستا ہوا اپنی پینٹ کی جیب سے پسٹل نکال چکا تھا اور اسے لوڈ کرتے ہوئے شیطانی انداز میں بولا تھا۔ حیام کے بال اور پھر ان پہ یہ ہرنی جیسی آنکھیں۔ وہ گندی نظروں سے حیام کی خوفزدہ آنکھوں کو دیکھتا ہوا بولا تھا، لیکن اس کی نظر ضامن کے سرخ چہرے پہ تھی جو بالکل خاموش ہاتھ نیچے کیے کھڑا تھا۔ شاید وہ کسی کے انتظار میں تھا۔ ڈائمنشن دور ہو جاؤ اس سے۔ ضامن کو اس کا حیام کو چھونا زہر سے بھی زیادہ برا لگ رہا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ سلمان کا منہ نوچ لے اور اس کے وہ ہاتھ اڑا دے جن سے وہ حیام کو چھونے کی کوشش کر رہا تھا۔ تمہارا شوہر بہت لو ٹیمپرڈ نہیں ہے حیام، برہان زیادہ اچھا نہیں تھا اس کی بنسبت۔ وہ حیام کو لے کر اسے بیڈ پہ بٹھا چکا تھا۔ اس کی پسٹل ہنوز حیام کی کمر پہ ٹکی ہوئی تھی۔ وہ ڈری ہوئی سہمی ہوئی بس لمحے گن رہی تھی۔ اس کا خون سارا نچڑ کر چہرے پہ آ گیا تھا۔ چہرہ خطرناک حد تک لال پڑ چکا تھا۔ غصے اور خوف اور ضبط کی حالت میں وہ برداشت کے آخری مراحل پہ تھی۔ اسے لگ رہا تھا چند لمحے بعد شاید وہ خود پہ قابو نہ پا سکے گی۔ مجھے پانی دے دو، پانی۔ وہ لال آنکھوں میں ڈھیر سارے آنسو لیے سلمان کو تمنا بھری نظروں سے دیکھتی ہوئی بولی تھی۔ اسے پیاس نہ لگی تھی لیکن وہ ضامن کو ایک موقع دلوانا چاہتی تھی۔ پانی لاؤ جا کر کچن سے۔ حیام کی بات سن کر اس نے فوراً حکم سامنے کھڑے مجبور ہوئے ضامن کو آواز دی تھی۔ وہ حیام کے مرجھائے ہوئے چہرے کو غور سے دیکھتا ہوا رخ موڑ گیا تھا اور کمرے سے باہر جانے کے لیے قدم اٹھائے تھے۔ اس کا ارادہ بالکل حیام کو اس غیر اور گھٹی شخص کے پاس چھوڑنے کا نہیں تھا، لیکن حیام کی نظروں میں پھیلی داستان کو سمجھ کر وہ نہ چاہتے ہوئے بھی باہر گیا تھا۔ پانی سلمان، پانی پلیز۔ وہ زور سے کھانستی ہوئی سر کو تھامتی آنکھیں بند کرتے ہوئے بولی تھی۔ تمہارا شوہر بہت کامچور ہے، اب تک پانی کا گلاس تک نہیں لایا ہے، لگتا ہے مجھے ہی کچھ کرنا پڑے گا۔ اس کا چہرہ تھپتھپا کر بولا تھا اور ساتھ ہی اس نے حیام کی کمر پر رکھی پسٹل کو ہٹایا تھا اور بیڈ کے ساتھ رکھے سائڈ ٹیبل پر رکھے پانی کے آدھے گلاس کو دیکھا تھا۔ اس پہ نظر پڑتے ہی اٹھ گیا تھا اور سائڈ ٹیبل کی طرف قدم اٹھائے تھے۔ اس کے پاس اٹھنے کی دیر تھی اور اس کی کمر سے پسٹل ہٹنے کی دیر تھی۔ وہ ایک دم جھٹکے سے بیٹھ سے اٹھی تھی اور کمرے کے کھلے دروازے کی طرف تیزی سے بھاگی تھی۔ حیام اس کو دروازے کی طرف پہنچا دیکھ زور سے چیخا تھا، لیکن وہ کمرے سے باہر نکل چکی تھی۔ وہ جیسے ہی کمرے سے باہر آئی تھی، اس نے جیت کے ضامن کو تلاش کیا تھا جو کمرے کے باہری دیوار سے ٹیک لگائے کھڑا موقع کی تلاش میں تھا۔ حیام کو باہر آتے دیکھ اس کا ہاتھ تیزی سے پکڑتا سیڑھیوں کی جانب بھاگا تھا۔ اس کی رفتار اتنی تیز تھی کہ حیام اس کا ساتھ بالکل نہ دے پائی تھی۔ جبکہ سیڑھیوں پہ تو اس کا پاؤں پھسلتے پھسلتے رہ گیا تھا، لیکن ضامن نے اسے بروقت اپنی باہوں میں بھرا تھا۔ ابھی وہ بالکل بھی پیچھے مڑ کر سلمان کو دیکھنا نہ چاہتا تھا، بس اسے ابھی حیام کو اس بنگلے سے باہر کرنا تھا اور یہی کام کر رہا تھا۔ رکو! سلمان سیڑھیوں تک پہنچ کر بیرونی دروازے سے بھاگتے ضامن کو آواز دیتا ہوا تھا، لیکن ضامن نے رکنے کی غلطی تک نہ کی تھی اور وہ بھاگا تھا۔ بنگلے سے باہر آ کر وہ بنگلے میں بنے لان میں آیا تھا۔ وجیہہ بھی اب تک نہ آئی تھی۔ اسے صرف وجیہہ کا انتظار تھا۔ ایک نظر اس نے مین گیٹ پہ ڈالی تھی جہاں سنسانی تھی، سارے گارڈز کو وہ راستے سے ہٹا کر آیا تھا۔ تبھی مین دروازہ کھلا پڑا تھا۔ تم یہاں چھپ کے بیٹھو پلیز، وہ لان میں لگے درخت کی طرف اشارہ کرتا حیام سے بولا تھا جس کی گود میں تھی۔ مجھ سے چھپ کر تم دونوں کہاں جاؤ گے؟ اپنے پیچھے سے آتے سلمان کی آواز سن کر حیام بھی چونکی تھی، لیکن ضامن بھی اکیلا پھنس گیا تھا۔ اس کے ساتھ آرام بھی نہ تھا۔ اگر وہ حیام کے بغیر اکیلا ہوتا تھا تو اس کو بہت اچھے سے ہینڈل کر لیتا، لیکن حیام کی وجہ سے اپنی ہتھیار ڈال چکا تھا۔ اس نے رخ موڑ کر سلمان کو دیکھا تھا اور اسی وقت حیام کو اپنی گود سے زمین پہ اتارا تھا اور پھر اس کو کندھوں سے پکڑا اپنے پیچھے کیا تھا اور خود اس کے سامنے دیوار بن کے کھڑا ہو گیا تھا۔ مجھے بالکل بھی نہیں لگتا کہ شاید اب تمہارے پاس زندگی کا ایک منٹ بھی بچا ہوگا، ضامن سینے پہ اپنے دونوں ہاتھ باندھتا اس کے سامنے کھڑا سنجیدگی سے بولا تھا، اور مجھے لگتا ہے کہ تمہارے پاس 10 سیکنڈ بھی نہیں ہے۔ سلمان کو اس کی بات پہ شدید ہنسی آئی تھی۔ اس نے اپنی لوڈ کی پسٹل لمحے میں اپنے سامنے کھڑے ضامن کی طرف کی تھی۔ نائس شاٹ! ضامن مسکرایا تھا اور اپنے ماتھے پہ رکھے پسٹل کی ٹپ پکڑتا ہوا اپنے سینے پہ لایا تھا۔ یہاں سے سیدھا اوپر کی فلائٹ ہوتی ہے، کھلاڑی بنو اناڑی نہیں۔
वो अपने सीने पर हाथ रखता हुआ उसकी आंखों में आंखें डालता बोला था, ज़ामिन ये क्या कर रहे हैं? हयाम इन दोनों को आपस में लड़ते देख ज़ामिन के गिरद हाथ बांधकर उसकी कमर से टक्कर बोली थी। ज़ामिन अपनी कमर पे उसके आंसू महसूस कर सकता था। चलाओ। ज़ामिन सलमान को खामोश खड़ा देखकर चिल्लाया था। सलमान एकदम होश में आया था क्योंकि उसकी नज़र हयाम पे जमी हुई थी। वो एक कदम पीछे हुआ था और पिस्टल ज़ामिन के सीने से हटाकर उसकी एक गोली हवा में चलाई थी। उसके साथ ही हयाम की चीख हवा में बुलंद हुई थी। ज़ामिन उसके हाथ एकदम ज़ामिन के गिर चढ़े थे। उसे लगा था कि ज़ामिन को गोली लगी एकदम उसके सामने आई थी, लेकिन सलमान ने हयाम को बाजू पकड़ के सामने से हटाया और उसे धक्का दिया ताकि वो घास पर जाकर मुँह के बल गिरी थी। उसने एक बार ज़ामिन को करना ही चाहता कि सलमान खुद अपने सीने पर हाथ रख के नीचे को झुका था। नाइस शॉट। ज़ामिन मुस्कुराता हुआ आगे बढ़ा था और भाग हयाम के पास गया था जो ज़मीन पे गिरी हुई थी। अभी वो सलमान को चैलेंज ही कर रहा था जब मेन गेट से अंदर आती ब्लैक जीन्स और टी शर्ट में मलबूस वजिया पे पड़ी थी। वो सामने भागने को थी, लेकिन हॉल में हुई मंजर देखकर रुक गई थी, जो कि सलमान की पुश्त वजिया की तरफ थी और ज़ामिन का चेहरा उसके सामने था। वो ज़ामिन के इशारे पर सलमान के 10 कदम पीछे खड़ी सलमान की पुश्त का निशाना बनाकर अपना वार सही वक्त पे कर चुकी थी। वजिया के साथ पुलिस की टीम भी आई थी। टीम ने पहली फुर्सत में पूरे बंगले को अपनी हिरासत में लिया था। वजिया पिस्टल नीचे झुकाकर खुद भी ज़ामिन और हयाम के पास आई थी। जल्दी उठाओ इसे ज़ामिन, वजिया चीखी थी। अगर हयाम मेरी नहीं हो सकती तो तुम्हारी भी नहीं हो सकती। सलमान तड़पता हुआ ज़मीन पर लेटा हुआ बोला था। एक हाथ उसने अपने सीने पर रखा हुआ था जहाँ से खून जारी था, जबकि रोज़ पहले की तरह इसके दूसरे हाथ में लोड पिस्टल थी। उसने ज़ामिन की पीठ पर वार करना चाहा, लेकिन वजिया इसके वार को पहले ही देख चुकी थी। उसने हयाम समेत ज़ामिन को धक्का दिया था और खुद सामने आई थी। ज़ामिन और हयाम एक बार फिर ज़मीन बोस हुए थे, जबकि वजिया दर्द के मारे चिल्ला उठी थी और अपना एक पाँव उसने ज़मीन से ऊपर उठा लिया था। उसे महसूस हुआ था कि उसका पाँव बेजान हो गया है। वो एकदम उलझकर ज़मीन पर गिरी थी। ज़ामिन वो निगाहें झुकाए उसे मुश्किल आवाज़ दे पाई थी। ज़ामिन इस अचानक धक्के पर संभला बिना ताकि फायर की आवाज़ पे झट से हयाम को छोड़कर खड़ा हुआ था और फिर वजिया को ज़मीन पर पड़ा देखकर वो उसकी तरफ भाग कर आया था। पास पड़ी वजिया की पिस्टल उठाकर उसने पहले सलमान को फायर किया था और फिर वापस वजिया की आवाज़ पे उसके पास आया था। वजिया यहाँ पे उसका सर अपनी गोद में रखता उसका आंसुओं से तर चेहरा थामते हुए नम लहजे में बोला था। न जाने उसकी खुद की आंखें कैसे भीगी थी। हयाम के पास जाओ, वो प्रेग्नेंट है, धक्का दिया था उसने उसे। वो बहुत तकलीफ में हो गई। उसकी तवज्जो हयाम की तरफ मबज़ूल कराती परेशानी से बोली थी, लंबे लंबे सांस लेती वो मुश्किल अपने लफ्ज़ मुकम्मल कर पाई थी। हयाम वो बीच में फंस गया था। उसे समझ नहीं आया था कि कहाँ जाए। ज़मीन पे बेहोश पड़े हयाम के बेजान वजूद को देखकर चीखा था, जाओ ज़मीन, मैं तो ठीक हूँ। ज़ोर से चीखी थी। तब ज़मीन उसे बमुश्किल छोड़कर हयाम की तरफ भागा था और उसे गोद में उठाया था और साथ उसे लेकर मेन गेट की तरफ भागा था। वजिया, 1 मिनट बस मैं आ रहा हूँ, वजिया से कहता तेज़ी से काम कर रहा था। जारी है तभी बस। कैसी लगी आपका एपिसोड कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि नए आने वाले नॉवेल्स की अपडेट आपको मिलती रहे। इंशाल्लाह जल्दी मुलाकात होगी नेक्स्ट एपिसोड के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।